It's the issue of tongues. जुबानों के बारे में बहुत बड़ा इश्यू है ये. बहुत सारी डिनोमिनेशंस हैं जो जुबानों के बारे में तालीमात देती हैं. सो हम देखेंगे जुबानों के बारे में खुदावंद का कलाम क्या कहता है. वेल, the word of God shows us that tongues are a gift and a language. लैंग्वेज भी है ये और एक खुदा की तरफ से गिफ्ट भी है ये. अब what does the Bible say about it? आइए खुदावंद के कलाम के बारे में देखें. टंग्स के बारे में 3 लफ्ज हमें मिलते हैं, यानी कि 3 तरीके से टंग्स को एक्सप्लेन किया गया. नंबर 1, आइए देखें इसको. मरकस की अंजील और उसका 16 बाब और उसकी 17 आयत. द फर्स्ट हम देखेंगे इसको. इंग्लिश में हमें जो मिलता है इसके बारे में, न्यू टंग्स. सो द फर्स्ट वर्ड बाइबल में कैसे एक्सप्लेन किया गया है टंग्स को या जुबानों के बारे में, 16 एंड वर्स 17 में अगर आप देखिए, और ईमान लाने वाले के दरमियान ये मोर्चे होंगे कि बुरे नाम से वो धुआं निकालेंगे, नई नई जुबानें बोलेंगे. न्यू टंग्स इसको कहा गया है. सो दिस इज व्हाट द बाइबल सेज, न्यू टंग्स. एक लफ्ज हमें ये मिल रहा है. सेकंड जो हमें मिलता है एमाल और उसका दूसरा बाब. इसको भी आप देखें टंग्स के बारे में क्या टर्मिनोलॉजी या क्या लफ्ज इस्तेमाल किया गया है. एक्ट्स चैप्टर नंबर 2 एंड वर्स नंबर 4. और वो सब रूह खुद से भर गए और गैर जुबानें बोलने लगे जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की. इंग्लिश में हमें मिलता है अदर टंग्स. अदर टंग्स. एक्ट्स चैप्टर 2 एंड वर्स 4, अदर टंग्स हमें मिलता है. तीसरी जो चीज हमें मिलती है, इट्स अननोन टंग्स. फर्स्ट Corinthians चैप्टर 14, फर्स्ट Corinthians आप देखें चैप्टर 14 एंड वर्स नंबर 2. इसको भी आप देखिएगा. पहला Corinthians का 14 बाब. यहाँ पे हमें जो ट्रांसलेशन में लफ्ज मिलता है बेगाना जुबान. सो वी हैव थ्री वेज टंग्स का जिक्र किया गया. 3 तरीकों से टंग्स का जिक्र किया गया. नंबर 1 इज न्यू टंग्स, नंबर 2 इज अदर टंग्स एंड नंबर 3 इज अननोन टंग्स. याद रखें आप, यही 3 मेंशन्ड है बाइबल में. अब व्हाट इज द पर्पस ऑफ टंग्स? जुबानों का जो गिफ्ट है इसका पर्पस क्या है, मकसद क्या है? वी नीड टू नो दैट. हमने ये देखना है कि कलाम में इसके मकसद को कैसे बयान किया गया. वेल, लेट्स लुक एट इट. फर्स्ट Corinthians चैप्टर 14 एंड वर्स नंबर 22. देखिएगा आप, पहला Corinthians का 14 बाब और उसकी वर्स नंबर 22. बस बेगाना जुबानें, देखिए क्या लिखा है, ईमानदारों के लिए. आगे क्या लिखा है? नहीं. So that means for those that are believers in Christ, this gift is not for them. देखे ना आपने साफ तौर से लिखा है, बताया मुझे लिखा है या नहीं? बेगाना जुबानें ईमानदारों के लिए नहीं. और इससे सफाई हमें क्या चाहिए? समझ रहे हैं ना? उठे हुए हैं ना सारे? सो तो नहीं रहे ना अभी भी? I'm hoping everyone's awake. So here we are seeing बेगाना जुबानें. अब आगे देखिए किसके लिए है, बल्कि बेईमानों के लिए है. अब बेईमान कौन होता है? जो नजात याफ्ता है, मुझे आप बताएं. नजात याफ्ता को तो ईमानदार कहा जाता है. बेईमान वो है जिसने खुदावंद को अपना नजात देने वाला कबूल नहीं किया अभी तक. He is not a believer, that means. So let's read it again. बस बेगाना जुबानें ईमानदारों के लिए नहीं बल्कि बेईमानों के लिए. आगे देखिए क्या लिखा है, निशान है. अब वी आर गोइंग टू फाइंड आउट व्हाट इज दिस साइन फॉर. अभी इसके बारे में भी हम देखेंगे कि बाइबल में हमें क्या मिलता है. सो आइए देखिए, पहला Corinthians का पहला बाब, पहला Corinthians और उसका पहला बाब और उसकी वर्स नंबर 22. देखिएगा आप, इसको यहाँ लिखा है, चुनांचे यहूदी निशान चाहते हैं. अब किसका जिक्र किया जा रहा है यहाँ पे, किस ग्रुप का? बताएं मुझे आप, कौन निशान चाहते? क्या लिखा गया है? यहूदी निशान चाहते. दैट्स द Jews. The Jews seek for a sign. So अब पहले हमने वर्स पढ़ी थी, उसमें क्या लिखा था? The tongues are for a sign. यहाँ पे हमें उसका मिल रहा है. यहाँ पे साइन कौन तलब करते हैं? यहूदी लोग तलब करते हैं. So here we are seeing that we see that the Jews seek after a sign.
اگر ہم جوش نیشن کی شروعات دیکھیں، شروعات کی اگر ہم بات کریں، really it started with science. یاد ہے آپ کو جب موسیٰ نے جانا تھا مصر، موسیٰ نے خدا سے کیا بات کی تھی کہ ویل اسرائیلی لوگ تو یقین نہیں کریں گے جب میں جاؤں گا نا ان کے پاس اور ان کو بتاؤں گا کہ خدا نے مجھے بھیجا ہے، تو وہ تو میرا یقین نہیں کریں گے، مجھے کوئی نشان مل سکتا ہے. God gave him 3 signs. یاد ہے آپ کو؟ یاد ہے کیا کیا نشان تھے؟ Well, one of them was کہ اگر وہ لاٹھی ہے اس کو زمین پہ پھینکے گا تو وہ کیا بن جائے گی؟ سانپ بن جائے گی. یہ پہلا نشان تھا. دوسرا نشان کیا تھا؟ اپنے ہاتھ کو اپنے سینے پہ رکھے گا، اس کو ڈھانکے گا تو کوڑ ہو جائے گا، کوڑی ہو جائے گا، اور پھر جب وہ دوبارہ نکالے گا کرے گا اور اس کا کوڑ ٹھیک ہو جائے گا. تیسرا نشان کیا تھا کہ اگر وہ دریا سے پانی لے گا اور اس کو پھینکے گا زمین پہ تو وہ خون میں بدل جائے گا. سو یہ ہم جوش نیشن کی، یہودی نیشن کا بیک گراؤنڈ کو دیکھ رہے ہیں. They sought for signs. They looked for signs. مسیح نے تو پتہ ہے یہ بھی کہا تھا کہ an evil and wicked and adulterous generation seeks for a sign. مسیح نے یہودیوں کے بارے میں پتہ ہے کیا کہا تھا کہ ایک بدکار اور زنا کا قوم نشان طلب کرتی ہے. But anyways, we are seeing that the Jews were the ones seeking for a sign. کرنتھیوں اور اس کا 14 باب، 14 باب اور اس کی ورس نمبر دیکھیے گا آپ. 21 کو باب دیکھیں، ہم نے 22 کو پہلے دیکھا تھا. اب دیکھیے کیا لکھا ہے. توریت میں لکھا ہے، خداوند فرماتا ہے، میں بیگانہ زبان اور بیگانہ ہونٹوں سے اس امت، یہ امت کون ہے؟ یہودی لوگ ہیں. These are the Jews. اس امت سے باتیں کروں گا تو بھی وہ میری نہ سنیں. God said, I will give them a sign. Sign basically کیا ہوگا؟ He used the word کہ بیگانہ زبان سے ان سے باتیں کروں گا. So we see that the Holy Spirit came as a sign with tongues اسرائیلی قوم کو ثابت کرنے کے لیے کہ خداوند ان کو بھی بچانا چاہتے ہیں. This is what we see. اب ہم دیکھیں گے بک آف ایکٹس میں 3 واقعات ہیں جہاں ہمیں زبانوں کا ذکر ملتا ہے. اب آپ دیکھیں جو صرف یہ 3 واقعات پر ہم غور کریں گے، اور تینوں، اس کے علاوہ بائبل میں ہمیں زبانوں کا ذکر نہیں ملتا واقعات کا، صرف یہ 3 ہیں، اور ہم بریفلی جلدی سے ان کو کور کریں گے. ایکٹس چیپٹر نمبر 2 دیکھیں آپ، اعمال اس کا 2 باب. میں پڑھنا شروع کروں گا اس کی پہلی آیت سے. جب عید پینتیکوست کا دن آیا تو وہ سب ایک جگہ جمع ہوئے کہ یکایک آسمان سے ایسی آواز آئی جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے، اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا، اور انہیں آگ کے شعلے کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائی دی، اور ان میں سے ہر ایک پر 8 ٹھہر، اور وہ سب روح قدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے جس طرح روح نے انہیں بولنے کی طاقت بخشی. اور ہر قوم میں سے جو آسمان کے تلے ہے خدا ترس یہودی. نہ نوٹس یہ جو گروپ آیا یہاں پہ کون ہے؟ اچھا، ہر قوم میں سے جو آسمان کے تلے ہے خدا ترس یہودی. These are Jews. یہودی کون تھے؟ جو فرق قوموں میں چلے گئے ہوئے تھے، لیکن اب یہ وہاں پہ جمع ہوئے تھے. ریممبر پیس اوور کے لیے یہودی لوگ پوری دنیا سے آتے تھے. سو یہ ہر قوم سے کلام میں لکھے جو آسمان تلے ہے، اسپیسیفکلی مینشن کیا خدا ترس یہودی. وہ یہودی تھے جن کو آپ دیکھو اتنی دور سے انہوں نے اگر یروشلم آنا ہے نا، اتنا پیسہ خرچ کر کے صرف پیس اوور اٹینڈ کرنے کے لیے، یہ ڈیفینیٹلی دیز آر پیپل دیٹ کسی ڈگری تک دے ہیو اے، خدا کے لیے ان کو ایک چاہت ہے. خدا ترس یہودی لکھا ہے نا، دے ہیو این انٹرسٹ ان گاڈ. ادروائز اتنا لمبا ڈسٹینس ٹریول کر کے کون آئے گا؟ ان کا ایک مقصد تھا آنے کا.
कलाम में लिखे हर कौम में से जो आसमान के तले है खुदा तरस यहूदी यरूशलेम में रहते थे। जब ये आवाज आई तो भीड़ लग गई और लोग दंग हो गए, क्योंकि हर एक को यही सुनाई देता था कि ये मेरी ही बोली बोल रहे हैं। और सब है, अब नोटिस ये कि सबको समझ में आ रहा है कि ये क्या बोल रहे हैं। तो कह रहे हैं कि हर किसी को लग रहा है कि ये मेरी बोली बोल रहे हैं। तो ये मेथड आप देख रहे हो कि अगर कोई जुबानें बोल रहा है लेकिन जो सुनने वाला है उसको समझ में आ रहा है कि ये क्या कह रहा है। दिस इज इम्पोर्टेंट जब हम टंग्स की स्टडी करें कि इस चीज पर। अब एक चीज हमने क्या देखी, प्राइमरीली लोग कौन आए हैं यहाँ पे, कांग्रेगेशन समझते कौन है, यहूदी लोग हैं। सेकेंडली ये वो लोग हैं जिनको अपनी जुबान सब, विच मीन्स कि ये वो यहूदी लोग थे जो इब्रानी जुबान भूल गए, इनको नहीं थी आती इब्रानी जुबान, they didn't know it। जिस तरह कई लोग जब एक मुल्क छोड़ के दूसरे मुल्क चले जाते, आगे से उनकी सेकंड और थर्ड जनरेशन को उनकी जो टंग होती मदर उनको नहीं आती, they don't know it। वो उसी मुल्क की जुबान बोलते चाहे वो कोई भी हो। So, same thing was with the Jews, they forgot the language। अच्छा देखिए क्या लिखा है, और सब हैरान और मुताज्जिब होकर कहने लगे, देखो ये बोलने वाले क्या सब गलीली नहीं। अब वो कह रहे हैं कि ये तो यही के लोग हैं। तो इट्स काइंड सॉर्ट ऑफ लाइक दिस, ये तो यहाँ के लोग हैं, इनको वहां की जुबान कैसे आ गई, ये तो कभी वहां गए भी नहीं, कभी लैंग्वेज इन्होंने सीखी भी नहीं, हाउ डिड इट हैपन, क्वेश्चन कर रहे हैं वो। फिर लिखे फिर क्योंकि हम में से हर एक अपने अपने वतन की बोली सुनता है। हालांकि हम, फिर आगे पूरी कौमों का नाम लिखा हुआ है क्या क्या थे, इसको वर्स 11 को देखिए, मगर अपनी अपनी जुबान में से उनसे खुदा के बड़े बड़े कामों का बयान सुनते हैं। और सब हैरान हुए और घबरा कर एक दूसरे से कहने लगे कि ये क्या हुआ चाहता है। सो पीपल आर सरप्राइज्ड कि ये क्या होगा। सो अब आप देखें कि ये जो वाक्य फर्स्ट वाक्य मेंशन्ड है नई नई जुबानें बोलने का, न्यू टंग्स, यहाँ पे हमें मिलता है, और अदर टंग्स यहाँ पे हमें मिलता है कि सुनने वाले कौन है, यहूदी है, बोलने वाले कौन है, यहूदी है, और उनको अपनी अपनी जुबान में जिस एरिया से भी वो आए हैं समझ में आ रहा है। अच्छा अब हम दूसरा वाक्य देखेंगे जहां जुबानों का जिक्र मिलता है, ऐमाल उसका 10वां बाब और वर्स नंबर 34। पतरस ने जुबान खोल कर कहा, अब मुझे पूरा यकीन हो गया है कि खुदा किसी का तरफदार नहीं, बल्कि हर कौम में से जो उससे डरता और राजबाजी करता है उसको पसंद है। सो हियर्स व्हाट्स हैपेंड हियर। अगर हम, पतरस ने फाइनली एक चीज उसको कंफर्म हो गई। क्या कंफर्म हुआ? कि खुदा जो है किसी का तरफदार नहीं है। सो इस स्टोरी में हम देखते हैं कि पतरस कहां पर आया हुआ है, कोर्नेलियस के घर आया हुआ है। कोर्नेलियस यहूदी नहीं है, कोर्नेलियस इज नॉट अ जू, लेकिन वो वहां पर है। और जब पतरस वहां पे जाता है तो वो मनादी करता है, वो उसकी मनादी को सुनता है, उसके मैसेज को एक्सेप्ट करता है, वो और उसका घराना जो है वो बपतिस्मा लेते हैं। ठीक है, मैं मजीद आगे पढ़ना शुरू करता हूँ। वर्स 37 को आप देखिए, उस बात को तुम जानते हो जो यूहन्ना के बपतिस्मे की मनादी के बाद गलील से शुरू होकर तमाम यहूदिया में मशहूर हो गई, कि खुदा ने यीशु नासरी को रूह कुद्स और कुदरत से किस तरह मसा किया। वो भलाई करता और उन सबको जो इब्लीस के हाथ से जुल्म उठाते थे शिफा देता फिरा, क्योंकि खुदा उसके साथ था। और हम इन सब कामों के गवाह हैं जो उसने यहूदियों के मुल्क में और यरूशलेम में किए, और उन्होंने उसको सलीब पर लटका कर मार डाला। उसको खुदा ने तीसरे दिन जलाया और जाहिर भी कर दिया, ना कि सारी उम्मत पर बल्कि उन गवाहों पर जो आगे से खुदा के चुने हुए थे, यानी हम पर, जिन्होंने उसके मुर्दों में से जी उठने के बाद उसके साथ पैबस्ता, उसके साथ खाना पी या खाया या पिया। और उसने हमें हुक्म दिया कि उम्मत में मनादी करो और गवाही दो कि ये वही है
جو خدا کی طرف سے زندوں اور مردوں کا منصف مقرر کیا گیا ہے، اس شخص کی سب نبی گواہی دیتے ہیں جو کوئی اس پر ایمان لائے گا اس کے نام سے گناہوں کی معافی حاصل کرے گا۔ پطرس یہ باتیں کہہ ہی رہا تھا، دیکھیے آپ کیا لکھے، روح القدس ان سب پر نازل ہوا جو کلام سن رہے تھے۔ اب کلام سننے والے کون ہیں؟ یہ تو یہودی نہیں ہے، لیکن پطرس کے ساتھ جو آئے ہیں جس کا وہ ذکر کرے وہ یہودی ہے۔ اب آپ دیکھیں کیا لکھا ہے، اور پطرس کے ساتھ جتنے مختون ایماندار آئے تھے۔ اب یہ مختون ایماندار کون ہیں؟ یہودی لوگ ہیں، یعنی کہ پطرس اکیلا نہیں تھا آیا، اس کے ساتھ یہودیوں کا ایک گروپ آیا تھا۔ دیکھیں کیا لکھا ہے یہاں پہ، اور پطرس کے ساتھ جتنے مختون ایماندار آئے تھے وہ سب حیران ہوئے۔ Why are they shocked؟ حیران کیوں ہو گئے؟ کیونکہ ان کی نظر میں تھا کہ ابھی صرف مسیح جو ہے نا صرف یہودیوں کے لیے آئے ہیں، اور ہماری کانسنٹریشن صرف یہودیوں کے لیے پر ہی ہونی چاہیے، دوسروں پر نہیں ہونی چاہیے۔ تو اس لیے تو وہ حیران رہ گئے کہ یہ بندہ تو یہودی بھی نہیں ہے، ہی از ناٹ اے جو۔ اس نے مسیح کو قبول کر لیا، ایمان لے آیا، اور کلام کے مطابق روح القدس سے بھر گئے۔ سو اب یہاں پہ دیکھتے ہیں ورس 46 میں، دیکھیں کیونکہ انہیں طرح طرح کی زبانیں بولتے ہیں اور خدا کی تمجید کرتے سنا۔ سو اب آپ دیکھیں پطرس نے جواب دیا، کیا کوئی پانی سے روک سکتا ہے کہ یہ بپتسمہ نہ پائے جنہوں نے ہماری طرح روح القدس پایا؟ نہ نورس وہ کیا کہہ رہا ہے، اس کے ذہن میں تھا کہ یہ تو صرف یہودیوں کے لیے ہے۔ یاد ہے پینتیکوست والے دن، وہ اس دن کا سوچ رہا ہے، but now he see یہودی لوگ جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں، this is a sign، اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ منادی جو ہے نا ہمیں غیر قوموں میں بھی کرنا ہے۔ It's not just for the Jews, it's for everybody and they're seeing that here۔ اور اس نے حکم دیا کہ انہیں یسوع مسیح کے نام سے بپتسمہ دیا جائے۔ اس پر انہوں نے اس سے درخواست کی کہ چند روز ہمارے پاس رہے۔ So here we are seeing کہ جب فرسٹ ٹائم تھا پطرس گیا اور اس نے غیر قوم میں منا دی، فرسٹ ٹائم تھا۔ فرسٹ ٹائم تھا کہ بائبل میں کلیئرلی ملتا ہے کہ انہوں نے کلام کلیئرلی سنا، اور فرسٹ ٹائم ہمیں ملتا ہے ان کا ریئیکشن یہ تھا کہ وہ ایمان لے آئے۔ اب یہ تھے غیر قوم کے لوگ، انہوں نے کیا کیا؟ زبانوں میں بولنا شروع کر دیا۔ That's what the Bible tells us in another tongue۔ یہودیوں کے لیے ایک بار پھر یہ نشان تھا کہ یہ جو ہے غیر قوم والوں کو بھی خداوند بچا سکتے ہیں۔ بیکاز فرسٹ یاد ہے یہودی جب آئے تھے پوری دنیا سے فرق فرق لوگ جمع ہوئے تھے، اپنے اپنی زبان میں سن رہے تھے خدا کے کاموں کا، but they heard the same thing again۔ تیسرا دیکھیں گے اعمال اس کا 19 باب دیکھیں۔ اور جب اپلوس کرنتھس میں تھا تو ایسا ہوا کہ پولوس اوپر کے علاقے سے گزر کر افسس میں آیا، اور کئی شاگردوں کو دیکھ کر ان سے کہا، کیا تم نے ایمان لاتے وقت روح القدس پایا؟ انہوں نے اس سے کہا کہ ہم نے تو سنا بھی نہیں کہ روح القدس نازل ہوا ہے۔ اس نے کہا، بس تم نے کس کا بپتسمہ لیا؟ انہوں نے کہا، یوحنا کا بپتسمہ۔ پولوس نے کہا، یوحنا نے لوگوں کو یہ کہہ کر توبہ کا بپتسمہ دیا کہ جو میرے پیچھے آنے والا ہے اس پر یعنی یسوع پر ایمان لانا۔ سو اپیرنٹلی یہ جو لوگ تھے نام تو یوحنا کا یوز کر رہے تھے، لیکن ایکچولی وہ سچائی سے نا واقف تھے، کیونکہ یاد ہے پھر ان کو بتایا گیا کہ سچ ہے کیا، کہ مسیح کیوں آئے۔ جہاں تک یوحنا بپتسمہ دینے والے کی بات بھی، تو اس کو ہم کریڈٹ اس طرح سے دے سکتے ہیں، اس نے مسیح نے ایک سٹیٹمنٹ اس کے بارے میں کہا تھا، جو عورتوں سے پیدا ہوا اس سے بڑا کوئی بھی نہیں ہے، which means جان دا بیپٹسٹ نے تو غلط تعلیم نہیں دی، لیکن آپ کو پتہ ہے کئی لوگ کئی دفعہ کسی کا نام لے کے غلط تعلیم دے دیتے ہیں۔ ہو سکتا ہے جس کا نام لے رہے اس نے تو غلط تعلیم نہ دی ہو، کیونکہ اٹس ویری کلیئر، وہ کہہ رہے یوحنا نے تو یہ منادی کی تھی، یوحنا نے تو یہ منادی نہیں تھی کی کہ ان کو روح القدس کے بارے میں نالج ہی نہیں ہے۔ That was not the case, which means کیا تھا کہ یہ تو ایماندار تھے ہی نہیں، they were not believers۔
फिर देखिए क्या लिखा है, उन्होंने ये सुनकर यीशु के नाम का बपतिस्मा लिया। सो अब कई दफा लोग कहते हैं दो चीजें हो सकती है यहाँ पे, या तो इनको समझ नहीं थी बैप्टिज्म के बारे में, या तो इन्होंने मसीह को अपना नजात देने वाला कबूल नहीं था किया, वन और दी अदर। जो भी सिचुएशन थी, इट्स वेरी क्लियर, एक चीज यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले का मैसेज क्लियर था, समहाउ सम वे इन तक बात क्लियरली नहीं पहुंची। देखिए फिर आगे वर्स 6 में, जब पौलुस ने उन पर हाथ रखे तो रूह कुद्स उन पर नाजिल हुआ और वो तरह तरह की जुबानें बोलने और नबूवत करने लगे। और यहाँ लिखा है तकरीबन वो 12 आदमी। सो यहाँ पे हम देखते हैं तीसरा वाक्य है ये जुबानों के बारे में। यहाँ पे हम देखते हैं पौलुस को ऐसे शागिर्द मिलते हैं, उनके कहने के मुताबिक उन्होंने यूहन्ना का बपतिस्मा लिया हुआ है, लेकिन फिर जब वो उनको एक्सप्लेन करता है ये सारी चीजें कलाम के मुताबिक, तो फिर हम देखते हैं कि उन्होंने यीशु मसीह के नाम का बपतिस्मा लिया। और फिर हम देखते हैं कि वो भी जुबानों में उन्होंने कलाम में लिखा बोलने लगे। तो अब यहूदी लोगों के लिए एक बार फिर हम देखते हैं कि एक निशान है। Once again, as a sign to the Jewish disciples of John the Baptist, they speak in tongues as well. Maybe ये सोचते हो कि हम डायरेक्टली मसीह के, इवन दो जॉन द बैप्टिस्ट ने हर किसी को मसीह की तरफ पॉइंट किया था। याद है जब जॉन द बैप्टिस्ट ने मसीह को देखा था, उसकी एक स्टेटमेंट क्या थी, देखो ये खुदा का बर्रा जो दुनिया के गुनाह, उसने ये नहीं था कहा कि मैं दुनिया के गुनाह उठा ले जाता हूँ या कोई और प्रॉफिट है जो ऐसा करेगा, नो। सो हम यहाँ पे देखते हैं कि हर तीनों केसेस में हम देखते हैं यहूदी लोग मौजूद है वहां पे, यहूदी लोगों को एक निशान मिला है। सो यहाँ पे हम टंग्स के बारे में बुक ऑफ एक्ट्स में देखते हैं एक चीज, तो इट्स नोन एज अ लैंग्वेज, एज अ लैंग्वेज इसको कहा गया है। अब कई लोगों का क्या इसके बारे में, आइए देखिए पहला कुरिन्थियों और उसका 14 बाब और उसकी 7 और 8 कलाम में यूं लिखा है, चुनांचे बेजान चीजों में भी जिनसे आवाज निकलती है, मसलन बांसुरी या बरबत, अगर उनकी आवाजों में फर्क ना हो तो जो फूंका या बजाया जाता है वो क्यों कर पहचाना जाएगा। सो हम ये जो चैप्टर है इसमें 14 बाप, इसमें जुबानों के बारे में भी बहुत सारी चीजें मिलती है। सो वन थिंग इज क्लियर, डिस्टिंक्शन यहाँ पे बयान किया गया आवाजों के फर्क का। अच्छा, अब वर्स नंबर 9 को देखिए, ऐसे ही तुम भी अगर जुबान से वाज़े बात ना करो तो जो कहा जाता है क्यों कर समझा जाएगा। सो अब एक चीज बड़ी क्लियर जो यहाँ पे हमें वर्स नंबर 9 में मिला, दैट्स द वर्ड्स। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ऐसे अल्फाज बोल रहे जो मेरी समझ में ही नहीं आ रहे, तो क्या आपके उन अल्फाज बोलने से मेरा कोई फायदा होगा? मेरा तो कोई फायदा नहीं होगा। वर्ड्स। अच्छा, वर्स नंबर 10 को आप देखिए, दुनिया में ख्वाह कितनी ही मुख्तलिफ जुबानें हों, उनमें से कोई भी बेमायनी ना होगी। सो इसका मतलब कि हर जुबान में जो लफ्ज है उनका कोई ना कोई मतलब जरूर होता है। वो अलग बात है कि वो जुबान चूंकि अगर मुझे नहीं आती तो मुझे उन लफ्जों का मतलब नहीं पता, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उन लफ्जों के कोई मायने ही नहीं। मायने तो है, वो अलग बात है, मुझे नहीं पता क्या मायने। ठीक है, अब आप देखें वर्स नंबर 11 को आप देखिए, बस अगर मैं किसी जुबान के मायने ना समझूं तो बोलने वाले के नजदीक मैं अजनबी ठहरूंगा और बोलने वाला मेरे नजदीक अजनबी ठहरेगा। अगेन फॉर एग्जाम्पल, ऐसे शारोज है यहाँ बैठे, मैं इनके साथ कोई और लैंग्वेज में बात कर रहा हूँ, ये मेरे साथ कोई और लैंग्वेज, ना उनको मेरी समझ में आ रही ना मुझे उनकी समझ में आ रही, तो क्या हम कम्युनिकेशन कर सकेंगे एक दूसरे के साथ? क्या हम एक दूसरे के लिए ब्लेसिंग का सबब बन सके? मुझे तो ना उसको उनकी समझ आ रही, उनको ना मेरी समझ में आ रही। सो हम तो एक दूसरे के लिए ना तो इनकरेजमेंट का बायस बन सकते, ना कुछ एक दूसरे से सीख सकते हैं। एंड दिस इज व्हाट ही इज टॉकिंग अबाउट। ठीक है, फिर आगे देखिए अब वर्स 12 को देखिए, बस जब रूहानी नेमतों की आरजू रखते हो तो ऐसी कोशिश करो कि तुम्हारी नेमतों की अफजोनी से कलीसिया की तरक्की हो। अब यहाँ पे जुबानों के बारे में बात की जा रही है कि अगर तुम्हारी ख्वाहिश है
کہ میرے گفٹ سے جو خدا نے مجھے دینا ہے کلیسیا کی ترقی ہو. تو خدا نے کہا ہے کہ ایسی نعمتوں کی خواہش رکھو جس سے کلیسیا کی ترقی ہو. اچھا ورس 13 کو دیکھیں. اس سبب سے جو بیگانہ زبان میں باتیں کرتا ہے وہ دعا کرے کہ ترجمہ بھی کر سکے. ان ادر ورڈز اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ مجھے لیٹ سے گفٹ ملا ہوا ہے اور میں زبانیں بولتا ہوں تو اس کی پتہ ہے کیا ایک اور دعا ہونی چاہیے کہ میں اس کا ترجمہ بھی کر سکوں, کیونکہ میں جس کے سامنے بول رہا ہوں اس کو تو سمجھ ہی نہیں آ رہی. اب آپ مجھے بتاؤ اعمال اس کے دوسرے باب میں لوگوں کو سمجھ میں آ رہی تھی یا نہیں جو وہ بول رہے تھے؟ اٹس ویری کلیئر لوگوں کو سمجھ میں آ رہا تھا. ٹھیک ہے, دیکھیں آپ ورس نمبر 14 کو دیکھیں آپ یہاں پہ. اس لیے کہ اگر میں بیگانہ زبان میں دعا کروں تو میری روح تو دعا کرتی ہے مگر میری عقل بیکار ہے. یعنی کہ لیٹ سے اگر مجھے ایک چیز کو سمجھ میں ہی نہیں آ رہا تو کیا مجھے اس سے فائدہ ہو رہا ہے کوئی؟ اٹس ناٹ بینیفٹنگ می. بس کیا کرنا چاہیے؟ میں روح میں بھی دعا کروں گا اور عقل سے بھی دعا کروں گا. سو دی آئیڈیا از دس کہ اگر ایک چیز سمجھ ہی نہیں آ رہی تو اس کا کوئی فائدہ نہیں. چرچ میں بھی اب لیٹ سے کلیسیا کی بات کریں, کلیسیا میں بھی لیٹ سے اب ہم سارے زبانوں میں بات کریں جس طرح کئی چرچز میں ہوتا ہے. تو کیا کوئی لیٹ سے کوئی نیا بندہ آتا ہے وہاں پہ جس کو پتہ ہی نہیں ہے کچھ, کیا اس کے لیے وہ بینیفٹ ہوگا؟ اٹس ناٹ گونا ہیلپ دیم. اچھا اب اس کے بارے میں پڑھنا شروع کرتا ہوں. ورس 18 کو اب آپ دیکھیں سیم چیپٹر میں. میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ تم سب سے زیادہ زبانیں بولتا ہوں. پولوس کی اگر آپ بات کریں اس کی ٹریننگ کو ذہن سو اس کو کئی زبانیں آتی تھی, لیکن آگے دیکھیں کیا کہتا ہے. لیکن کلیسیا میں بیگانہ زبان میں 10,000 باتیں کہنے سے مجھے یہ زیادہ پسند ہے کہ اور و تعلیم کے لیے 5 ہی باتیں عقل سے کہوں. Only 5 things, صرف 5. اگر ایسی باتیں میں کروں گا جو سب کی سمجھ میں آ جائے, پال پتہ ہے کیا, that's better. سو اب آپ خود جج کریں اس چیز کو. Now you be the judge. اب آپ جج کریں اس چیز کو کہ اگر ایک چرچ میں سارے زبانیں بول رہے ہیں اور کسی کو سمجھ نہیں آ رہی تو آپ مجھے بتائیں کیا اس سے کلیسیا کی ترقی ہے یا نہیں ہے؟ No, it's not. ٹھیک ہے, پھر آگے پھر وہ مزید ورس 23 کو اب آپ دیکھیں. بس اگر ساری کلیسیا ایک جگہ جمع ہو اور سب کے سب بیگانہ زبانیں بولیں, اور آگے دیکھیں کیا لکھا ہے, اور ناواقف یا بے ایمان لوگ اندر آ جائیں. ناواقف بے ایمان کون لوگ ہیں؟ جو مسیحی نہیں ہیں, جو سمجھے بائبل کے بارے میں کچھ نہیں جانتے. جیسے وہ اندر آئے ایک چرچ سروس میں آ جائے تو دیکھیے کیا لکھا ہے, تو کیا وہ تم کو دیوانہ نہ کہیں گے؟ لوگ کہیں گے لوگوں کو کیا ہوگا, پاگل تو نہیں ہوگا کوئی. ٹپکلی لوگ کیا کرتے ہیں, چیخنا شروع کر دیتے, کہیں بھاگنا شروع کر دیتے ہیں, کہیں ہاتھ کھڑے کر کے رونا شروع کر دیتے ہیں, بہت sorts of things. So people, what's going on here? نیا کوئی بندہ آئے گا تو یہی سوچے گا کیا ہو رہا ہے یہاں پہ. اپیرنٹلی اس کو تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ بول بھی رہے ہیں تو کیا بول رہے ہیں. سو یہاں پہ یہ اس چیز کو کلیئرلی مینشن کرے. لیکن آگے دیکھیے کیا کہہ رہے ہیں ورس 24 میں. لیکن اگر سب نبوت کرے, نبوت کا کیا مطلب ہے؟ There's 2 meanings of نبوت کے 2 meanings ہیں بائبل میں جب ملتے ہیں. Number 1 is preaching, number 2 is future events. یعنی کہ جو مستقبل کی چیزیں ان کو بیان کرنا, اس کو پروفیسی کہا جاتا ہے. پروفیسی کا ایک اور میننگ ہے نبوت, preaching ہے, یعنی کہ تعلیم دینا. That's prophecy. So there's 2 meanings in the scripture. So یہاں پہ بہتا ہے لیکن اگر سب نبوت کریں اور کوئی بے ایمان یا ناواقف اندر آ جائے تو سب اسے قائل کر دیں گے اور سب اسے پرکھ لیں گے, اور وہ اسے پرکھ لیں. یعنی کہ اگر کوئی چرچ میں آتا ہے اور اس کو لینگویج سمجھ میں آ جاتی ہے جس سے لوگ اس سے باتیں کر رہے ہیں یا خدا کی تمجید کر رہے ہیں, تو وہ کیا ہوگا, اس کو قائل کر لیں گے, اس سے بات چیت کر سکیں گے. پر if they're not,
تو اس کی تو سمجھ میں کچھ بھی نہیں آئے گا. تو یہاں پہ لکھے ہے اور اس کے دل کے بھید ظاہر ہو جائیں گے، تب وہ منہ کے بل گر کر خدا کو سجدہ کرے گا اور اقرار کرے گا کہ بے شک خدا تم میں ہے. So again, now we are seeing one thing very clearly کہ اگر زبانوں کی ہم بات کر رہے ہیں تو خدا کے کلام میں جو مل رہا ہے کہ گفٹ، زبانوں کا جو گفٹ ہے اگر کسی کے پاس ہے تو خدا پتہ ہے کیا ہے، تم دعا کرو کہ تمہارے پاس ترجمے کا بھی ہو، کیونکہ لوگوں کو تو یہ سمجھ ہی نہیں آتی کہ تم کیا کہہ رہے ہو. ٹھیک ہے، آپ ورس 26 کو دیکھیں. بس ہے بھائیوں، کیا کرنا چاہیے جب تم جمع ہوتے ہو تو ہر ایک کے دل میں مضمون یا تعلیم یا مکاشفہ یا بیگانہ زبان یا ترجمہ ہوتا ہے. سب کچھ روحانی ترقی کے لیے ہونا چاہیے، یعنی کہ جو کچھ بھی ہو روحانی ترقی کے لیے ہو. اگر بیگانہ زبانیں میں باتیں کرنا ہو تو دو دو یا زیادہ سے زیادہ تین تین شخص باری باری سے بولیں اور ایک شخص ترجمہ کرے. تو اب خدا نے جن کو یہ گفٹ ملا ہے ان کو ایک پیٹرن دیا ہے، ان کو کہا ہے کہ ویل اگر جب کلیسیا جمع ہوتی ہے تو یہ ایک نمونہ ہے اور اس گفٹ کو ایسے استعمال کرنا ہے. یعنی کہ پہلے ایک شخص بولے، پھر اس کے بعد اس کا ترجمہ کیا جائے، پھر اس کے بعد دوسرا شخص بولے اور اس کا ترجمہ کیا جائے. یعنی کہ لکھے دو دو یا زیادہ سے زیادہ تین تین شخص، یعنی کہ تین شخص سے زیادہ نہ کریں. You might say, well, why is that? Well, خداوند جو ہے ایک ڈسپلن کے خدا ہے. یاد رکھیے ہم کانٹیکس میں کیا پڑھ رہے ہیں، زبانوں سے کسی کو اتنا فائدہ نہیں ہوگا. It's not going to help them spiritually. روحانی اعتبار سے لوگوں کو اس کا فائدہ نہیں ہے. خداوند کی خواہش ہے کہ جب لوگ جمع ہوں روحانی اعتبار سے ان کو فائدہ مل سکے. That's what ہمارے اکٹھے ہونے کا مقصد ہی یہی ہے کہ روحانی اعتبار سے ہم خداوند سے کچھ پا سکے، یعنی کہ روحانی جو بھوک ہے یا پیاس ہے خداوند اس کو بجھائے. پھر آگے دیکھیے کیا لکھا ہے، اور اگر کوئی ترجمہ کرنے والا نہ ہو. اکثر لوگ ماڈرن ڈے جو کہتے ہیں نا ہمیں ٹنگس کا گفٹ ملا ہے، اس آیت کی تو ان کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی جو میں بھی پڑھنے والا ہوں. اور اگر کوئی ترجمہ کرنے والا نہ ہو تو بیگانہ زبان بولنے والا کلیسیا میں چپکا رہے. which means he needs to stay quiet in the church. Let's say کوئی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میرے پاس یہ گفٹ ہے لیکن کوئی ترجمہ کرنے والا نہیں. تو کلام کے مطابق جو انسٹرکشنز دیے گئے ہیں وہ کیا ہیں؟ that he stay quiet in the church. لیکن ٹپکلی آپ کو بھی پتا ہے اگر آپ اس طرح کے چرچز میں گئے ہوئے جہاں پہ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کو یہ گفٹ ملا، وہ تو خاموش نہیں رہتے. تو وہ آپ مجھے بتاؤ کلیئرلی خدا کے کلام کے خلاف جا رہے ہیں یا نہیں؟ جب کوئی ترجمہ کرنے والا ہے ہی نہیں تو بائبل میں کیا لکھا ہے؟ خاموش رہو. اچھا دیکھیں آگے کیا لکھا ہے، نبیوں میں سے 2 یا 3 بولیں اور باقی ان کے کلام کو پرکھیں، لیکن اگر دوسرے پاس بیٹھنے والے پر وہی اترے تو وہ پہلا خاموش ہو جائے، کیونکہ تم سب کے سب ایک ایک کر کے نبوت کر سکتے ہو تاکہ سب سیکھیں اور سب کو نصیحت ہو. اب اگین نبوت سے کیا ہے؟ سب کو سمجھ میں آ رہی ہے. یہ تو اپنی لینگویج کی بات کر رہے ہیں نا، پریچنگ کی. اچھا اب بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جب ہم پاک روح سے بھر گئے نا ہم بے قابو ہو گئے، جس سے اب ہم زبانیں اب ہم رک نہیں سکتے. آگے دیکھیں اس کا بھی جواب ہمیں مل جاتا ہے. ورس 32 کو دیکھیں، اور نبیوں کی روحیں نبیوں کے تابع ہیں. دیکھ رہے ہیں نا آپ خداوند کی کلیسیا میں آپ دیکھیں کہ ایسا نہیں ہوتا کہ خداوند کسی کو بے قابو کر دے. بے قابو خدا کی طرف سے نہیں لوگ ہوتے. It doesn't happen like this. It's not from God. کیونکہ دیکھیں آگے کیا وجہ بھی بیان کر دی گئی، کیونکہ خدا ابتری کا نہیں بلکہ امن کا. God is not the author of confusion. جیسا مقدسوں کی سب کلیسیاؤں میں ہے.
अब नेक्स्ट वर्स को आप देखें, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट वर्स है, मिस ना करें नेक्स्ट वर्स को। औरतें कलीसिया के मजमा में क्या लिखे, आगे क्या लिखे, पढ़े जरा आप सब मिलके। यस, मैं नहीं कह रहा, ये मुझ पे ना नाराज हो, डोंट गेट अपसेट एट मी, मैं तो कलाम की बात पढ़ी है आपके साथ। अब कॉन्टेक्स्ट में यहाँ किसकी बात हो रही है, जुबानों की बात हो रही है, यानी कि औरतों को क्या कहा गया है कि वो जुबानें कलीसिया में नहीं बोल सकती। इसलिए कॉन्टेक्स्ट में मुझे बताया किसका जिक्र हो रहा है यहाँ, आप खुद बताओ। आपने देखा है, अगर आप उठे हो, आपने वर्स बाय वर्स देखा है, इस चैप्टर में किसका जिक्र है, जुबानों का जिक्र है। और उस पे फिर क्या कहा जा रहा है, औरतें कलीसिया के मजमा में खामोश। इट्स वेरी क्लियर, दैट्स व्हाट द कलीसिया का मजमा कहा जा रहा है यहाँ पे। नाउ दिस टॉक अबाउट द कॉन्ग्रेगेशन, क्योंकि देखिए आगे क्या लिखा है, मजीद देखिए, औरतें कलीसिया के मजमा में खामोश रहें क्योंकि उन्हें बोलने का हुक्म नहीं। यानी कि कलीसिया में आप क्या वेल फलानी डिनोमिनेशन में तो औरतें बड़ा अच्छा बोल, आई एम श्योर अच्छा बोलती हूँ, मैं तो डिनाई नहीं कर रहा कि वो अच्छा नहीं बोलती, आई एम श्योर बहुत अच्छी प्रीचिंग भी कर लेती हूँ, मैं इसको भी डिनाई नहीं कर रहा। मैं सिर्फ एक चीज को डिनाई कर रहा कि वो ऐसा कर नहीं सकते, इस कैन डू। आपके वो क्यों यहां पे लिखा है, दैट्स इट, दे कैन डू इट। डू यू रियलाइज, एक वक्त था क्रिश्चियनिटी की, अगर हम बात करें मसीहत, किसी भी डिनोमिनेशन में कोई भी औरत कभी भी नहीं थी बनाती कर, दे नेवर डिड इट। आप देखोगे कैथलिक्स की अगर हम बात करें, अभी तक फादर कभी कोई औरत तो नहीं हुई ना, वो फादर लव्स द मैस्कुलिन है, वैसे तो औरत बन जाए, औरत को फादर तो नहीं कह सकते ना, और औरत को फिर क्या कहेंगे, मदर। देयर इज अ मदर देयर एक्चुअली, नन्स के उसमें, बट शी डजंट गो एंड प्रीच, शी डजंट डू दैट, शी हैज हर ओन जॉब शी डज। समझ रहे हैं ना आप इस चीज को, क्योंकि यहाँ पे एक वक्त था कि इवन जो डिनोमिनेशंस बाइबल को फॉलो, उनको ये पता था कि नहीं ये कलाम के खिलाफ है, लेकिन अभी बहुत सारी डिनोमिनेशन, इवन बैप्टिस्ट में भी औरतें भी मनाती करती। थिंग्स हैव चेंज्ड। सी, हमें पता है क्या करना है, जस्ट बिकॉज हर कोई कर रहा है ना, हमें उसको फॉलो नहीं करना, हमें तो ये देखना है कलाम में क्या लिखा है। अगर कुदरत है ना, तो खुदा के कलाम में कुदरत है, नए मेथड्स में कोई कुदरत नहीं है। अगर पावर है ना, अगर हम खुदा के हिलते हुए हाथ को वाकई देखना चाहते, लेट्स गेट बैक टू द बाइबल, क्योंकि यहाँ पे हम देखते हैं खुदा का, यू नो व्हाट द मॉडर्न डे चर्च हैज डन। मॉडर्न डे चर्च ने पता क्या कर दिया है, लेट्स से दुनिया एक तरफ है ना, दिस इज द वर्ल्ड, लेट्स से ये दुनिया है, एंड दिस इज द चर्च, दिस इज द चर्च। चर्च मुनफरिद है, चर्च अलग है, चर्च के तौर तरीके दुनिया जैसे तौर तरीके नहीं है। वेल दुनिया क्या करती, दुनिया के तौर तरीके तो बदलते चले जाते हैं वक्त के साथ साथ। सो चर्च ने क्या किया है, दुनिया इधर, जो चर्च भी इधर इधर आ गया, दुनिया इधर जा रही, वो भी इधर जा रहे। द नोट इज दैट दुनिया चर्च की तरफ नहीं आ रही, लेकिन मॉडर्न डे चर्च दुनिया की तरफ जा रहा है। ऐसा ही है ना, मॉडर्न डे जो चर्च है वो दुनिया की तरफ जा रहा है, दुनिया तो नहीं, मॉडर्न डे दुनिया चर्च की तरफ तो नहीं आ रही कि चलो हम चर्च के मेथड्स को अपनाएं। उन्होंने क्या कि अपने मेथड्स बना लिए। सो मॉडर्न डे जो पास्टर्स आ रहे हैं, जो मॉडर्न डे की सेमिनरी से ग्रेजुएट होके आ रहे हैं, उनको पता है क्या सिखाया जा रहा है, हमें दुनिया के साथ चलना है। वेल लास्ट टाइम मैंने कलाम में से पढ़ा था, पता है क्या लिखा था, तुम उनसे निकल कर अलग हो जाओ। ये मेरी बात तो है ही नहीं, दिस इज गॉड एंड आई विल बी विथ यू, और मैं तुम्हारे दरमियान होऊंगा। इसलिए तो मॉडर्न डे कलीसिया में खुदा दरमियान में है ही नहीं, और उनके पास सब कुछ है दरमियान में, बस खुदा नहीं। ओ दे हैव एवरीथिंग नाइस, कलाम में ही लिखा हुआ लुदीकिया की कलीसिया सब कुछ बहुत अच्छा है उनके पास दुनिया के स्टैंडर्ड के मुताबिक, बट नॉट खुदावंद का जो नजरिया ना, खुदावंद उनको ऐसे देखता है जैसे वो नंगे हैं, जैसे वो रूहानी एतबार से गरीब है।
they have nothing. This is how God views them. So मुझे और आपको देखना है कि इस मैटर में, टंग्स के मैटर में हमें जो है ना बाइबल को फॉलो करना है. What does the Bible say about tongues? दुनिया को फॉलो नहीं करना कि दुनिया क्या टंग्स के बारे में सिखाती है. अब कुछ लोगों का तसव्वुर ये है टंग्स के बारे में कि अगर कोई टंग्स बोल रहा है तो वो खुदा की तमजीद कर रहा है. बेशक उनको भी समझ में नहीं आ रहा कि वो खुदा की तमजीद कर रहे हैं, लेकिन वो खुदा की तमजीद कर रहे हैं. वेल चलो हम इस आर्ग्यूमेंट को भी एक्सेप्ट कर लेते हैं, लेकिन कलाम में आज हमने क्लियरली देख लिया है कि जो बेगाना जुबान में बातें करता है उससे कलीसिया को कोई फायदा नहीं. But the Bible says, कलाम में हमें लिखा है कि सब बातें शाइस्तगी और करीने के साथ. अब एक वक्त था कलाम के मुताबिक जब हम देखें तो कुछ गिफ्ट खुदा ने कलीसिया को दिए थे, इसमें कोई शक नहीं है. 1 Corinthians chapter 13 को आप देखो, यहाँ पे मोहब्बत की बात की जा रही है. एक्चुअली ये चैप्टर उस पर फोकस्ड है, बट लुक व्हाट इट सेज राइट हियर. मोहब्बत को जवाल नहीं. 8वीं आयत को देखें, 1 Corinthians 13 मोहब्बत को जवाल नहीं. नबूवतें हों तो मौकूफ हो जाएंगी, जुबानें हो तो जाती रहेंगी. तो खुदा के कलाम में एक चीज क्लियर है कि जो कुछ गिफ्ट्स हैं वो एक वक्त नहीं रहेंगे. कुछ गिफ्ट्स हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर हम प्रोफेसी की बात करें, जब बाइबल कंप्लीट हो गई, जो मुकाशफा में प्रोफेसीज थी अब उनकी और जरूरत नहीं है कि अब नई प्रोफेसीज आए. इट्स कंप्लीट. तो कुछ चीजें जो खुदा के कलाम के मुताबिक खत्म हो जाएंगी, नहीं रहेंगी, क्योंकि हमारा इल्म नाकिस है और हमारी नबूवत नातमाम. लेकिन जब कामिल आएगा तो नाकिस जाता रहेगा. सो व्हेन द लॉर्ड जीसस क्राइस्ट केम हिमसेल्फ, खुदा का कलाम परफेक्ट है, खुदा खुद परफेक्ट है, और कुछ गिफ्ट्स ऐसे हैं उनकी जरूरत अब नहीं रहेगी. अब लेट्स से हमारी सोच ये गलत है, इसको भी हम मान लेते हैं. लेट्स एक्नॉलेज दिस कि लेट्स से हमारी सोच गलत है, विच कलाम के मुताबिक गलत तो नहीं लग रही, लेकिन लेट्स से हम बेनिफिट ये दे देते हैं. बट डू यू रियलाइज कि जितने भी ग्रुप्स हैं जो जुबानों के गिफ्ट को कहते हैं हमें मिला, सारे गलत तरीके से इस्तेमाल कर. मुझे तो किसी एक का नहीं पता जो कलाम को फॉलो कर रहा है इस एरिया. शायद आपको पता हो, आई डोंट नो एनीवन. बट वन थिंग इज क्लियर, वन थिंग इज वेरी क्लियर, खुदा ने जो कहा था कि ऐसी नेमत की ख्वाहिश रखो जिससे कलीसिया की तरक्की हो सके. ये चीज तो बड़ी क्लियर है. इट्स वेरी वेरी क्लियर. सो जस्ट बिकॉज ये मिसअंडरस्टैंडिंग है कि अगर कोई जुबानें बोल रहा है तो उसके पास पाक रूह है, जो जुबानें नहीं बोल रहा उसके पास खुदा का पाक रूह नहीं है, ये गलत तालीम है. दैट इज रॉन्ग टीचिंग. लास्ट वीक हमने क्या देखा था, अगर किसी के पास पैसा है तो इसका मतलब वो खुदा के साथ चल रहा है. ये तालीम गलत है. ये भी तालीम गलत है कि अगर कोई जुबानें बोल रहा है तो इसका मतलब उसी में खुदा का पाक रूह, दूसरों में नहीं है. दिस इज ऑल्सो रॉन्ग टीचिंग. और आज हमने खुदावंद के कलाम में से क्लियरली इस चीज को देख लिया. ठीक है, हम यही स्टॉप करेंगे, दुआ करेंगे.